आप सब लोग उम्मीद करती हूँ आप लोग अपने घरों में खैरियत से होंगे, खुश व आबाद होंगे। मैं अंजुम ज़ेशान आज आपकी खिदमत में फिर से हाजिर हुई हूँ आप लोगों के लिए एक बहुत ही प्यारा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान लेकर। और उस फरमान में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमा रहे हैं और किस बात का तज़किरा है, किस बात का बहुत ही खूबसूरत ज़िक्र है, तो आगे चल के मैं आपको बताऊंगी। पहले आप सब लोगों से, जैसे कि मैं हमेशा से कहती हूँ, कि आप सब लोग अपने घरों में नमाज पढ़ने का एहतमाम करें। जब नमाज पढ़ने का एहतमाम करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला आपकी तमाम तर परेशानियों को दूर फरमाएगा। और दूसरा काम, आपने कसरत से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुरूद व सलाम पेश करना है। जब हम एक दुरूद पढ़ते हैं अपने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, तो उसके बदले अल्लाह ताला हमें 10 नेकियां अता करता है। जन्नत में हमारे 10 दर्जात को बुलंद करता है और हमारी 10 खताओं को माफ़ करता है। तो बेशक अल्लाह के प्यारे हबीब रोज़े महशर वाले दिन हम सबकी बख्शिश करवाएंगे, हमारी सिफारिश करेंगे। तो हम सब तमाम उम्मत मुस्लिमा को चाहिए कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम कसरत से भेजें। तो चले चलते हैं बहुत ही प्यारे खूबसूरत से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान की जानिब। और ये मुस्लिम शरीफ में मौजूद है और हदीस मतलब नंबर 772 है। तो आज मैं आप लोगों के साथ ये बात करने जा रही हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिंबर पे आकर फरमाया, एक बंदा है जिसे अल्लाह ताला ने उसकी बात का इख्तियार दिया है कि चाहे वो तो दुनिया की नेमतें हासिल कर ले या चाहे तो अल्लाह के पास रहना पसंद कर ले। यानी कि कोई अल्लाह ताला ने एक बंदे को इख्तियार दिया है, क्या तो वो दुनिया की नेमतें हासिल कर ले या जो है अल्लाह के पास रहना पसंद कर ले। अब जैसे जैसे हम दुनिया में आए हैं, या तो हम दुनिया की तमाम नेमतें ले लें। हमने दुनिया में अल्लाह ताला ने तमाम आसाइशें पैदा की हैं, हर चीज़ पैदा की है, तो उस बंदे को इख्तियार है कि या तो वो दुनियावी चीज़ें ले ले या अल्लाह के पास रहने का इख्तियार कर ले। तो अल्लाह ताला के उस बंदे ने अल्लाह के पास रहने को पसंद किया। ये सुना तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रो पड़े और खूब रोए। और हज़रत अबू सईद रज़ियल्लाहु अन्हा कहते हैं कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, ठीक है, जिन्होंने दुनिया की नेमतों को छोड़ के सिर्फ अल्लाह के पास रहना पसंद किया, जिनको इख्तियार दिया गया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक इन चीज़ों के बारे में हमसे ज़्यादा जानते थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक हर चीज़ का इल्म था। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों में से सबसे ज़्यादा मुझ पे एहसान माल और मोहब्बत का हज़रत अबू बकर सिद्दीक का सबसे ज़्यादा है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेइंतहा मोहब्बत करते थे। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी माल की ज़रूरत होती तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक अपने घर का तमाम तर माल उठा के ले आते। और हज़रत अबू बकर सिद्दीक मोहब्बत का ये आलम था कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक उनके साथ रह कर उनके तमाम किरदार, उनकी शख्सियत के बिल्कुल सांचे में डल चुके थे। उनका अंदाज़ गुफ्तगू, उनका चलने का अंदाज़, उनका बैठने का अंदाज़, देखिए ये मोहब्बत का आलम था नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत अबू बकर सिद्दीक का। अल्लाह ताला हम सबको भी ऐसी मोहब्बत करने वाला बनाए जैसे हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से की। ठीक है, मुझ पे सबसे ज़्यादा एहसान मोहब्बत का और माल का हज़रत अबू बकर सिद्दीक का है। अगर मैं अल्लाह ताला के अलावा, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मैं अल्लाह के अलावा किसी को खलील बनाता, खलील मतलब, खलील का क्या मतलब है, दोस्त, कि अगर मैं किसी को खलील बनाता तो अबू बकर को बनाता। और मज़ीद फरमाया कि मस्जिदों में किसी की खिड़की खुली बाकी ना रखी, सब खिड़कियां दरवाजे बंद कर दिए जाएंगे सिवाय अबू बकर की खिड़की के। तो सोचे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद भी हज़रत अबू बकर सिद्दीक को कितना चाहा है, कितनी मोहब्बत की है। तो जब कहीं जाते, कहीं माल की ज़रूरत होती, कहते हैं ना, जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर खाना पानी बंद कर दिया गया था और कुफे वाले उनको बहुत परेशान करने लग गए थे, तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक अपने घर से बेटियों से खाना पकवा पकवा के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश करते। कहीं कहीं कुछ परेशानी होती तो उस चीज़ को, परेशानी को झेलने के लिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी भी सामने नहीं लाए। हमेशा हज़रत अबू बकर सिद्दीक खुद आगे से आगे रहे।
تو حضرت ابو بکر صدیق سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بہت محبت کی، بہت محبت کی ہے، بہت محبت کی ہے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خاطر حضرت ابو بکر صدیق نے نہ جال کی پرواہ کی نہ مال کی پرواہ کی۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسی محبت کرنے والا بنائے کہ ایسے ہی ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کریں۔ لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اختیار تھا کہ وہ دنیاوی لذتوں میں پڑیں، دنیاوی محبتوں میں پڑیں، یا ایک اللہ کے ساتھ رہنا پسند کریں۔ لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کی تمام تر لذتوں کو چھوڑ کر، دنیا کی تمام تر آسائشات کو چھوڑ کر اللہ سے بات کرنا، اللہ کے ساتھ رہنا پسند کیا۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کری خود کہ اللہ مجھے ایک دن کھانا دینا، مجھے 2 دن فاقے رکھنا۔ تو دیکھیں جس کے قدموں تلے تمام تر یہ کائنات ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک اشارے سے چاند کے 2 ٹکڑے ہو جاتے ہیں، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے درخت مبارک ان کو خود سلام کرنے آتا ہے۔ تو کیا دنیا کی آسائشیں لے نہیں سکتے تھے؟ بالکل وہ دنیا کی تمام تر آسائشیں لے سکتے تھے، لیکن انہوں نے اللہ کے ساتھ رہنا پسند کیا۔ اور جب وہ نماز پڑھتے تھے نا، تو جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے لیے کھڑے ہوتے تو ان کے نزدیک کوئی نہیں ہوتا تھا، نہ ان کی زوجہ، نہ ان کے بچے، نہ ان کے نواسے، کوئی نہیں، صرف اس وقت ان کا رابطہ ان کے اللہ سے ہوتا تھا، اللہ سے وہ بات کرتے تھے۔ تو آج اللہ تعالی ہم سب کو ایسی محبت کرنے والا بنائے انشاءاللہ، اللہم آمین۔ اللہ سے بس یہی دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالی ہمیں بھی دین اسلام سیکھنے والا بنائے، دین اسلام پہ عمل کرنے والا بنائے۔ دیکھیے ہمارا اسلام بہت اچھا ہے، انتہائی خوبصورت اسلام ہے ہمارا، اور لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بہت مشکل ہے۔ اگر ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے بارے میں پڑھ لیں، ان کے کردار کے بارے میں پڑھیں، اور انہوں نے دین اسلام سے لے کر آخری سانس تک جو ہمارے لیے تمام تر کام کیے ہیں، جو دین اسلام پھیلایا ہے، تو شاید آپ کے آنکھوں سے آنسو گرنا بند نہ ہو۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پیدا ہوتے ہی اپنی امت کو بخشوا دیا، سفارش لے لی کہ میں ان کی سفارش کروں گا۔ تو ہمیں تو چاہیے کہ ہم ان کے اوپر کثرت سے درود و سلام پڑھیں، ہم کثرت سے درود و سلام پڑھیں۔ تو آج افسوس یہی ہے کہ آج امت کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ وہ نماز پڑھ لیں، درود پاک پڑھ لیں، جبکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ اگر ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار کرتے ہیں اور سچی امتی ہیں تو ہم نماز کیوں نہیں پڑھتے؟ جب ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، تو آج ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ ہم نماز پڑھ لیں، اور نماز پڑھیں گے تو اسے زور زور سے سجدے پٹک کے اٹھ جائیں گے کہ بس نماز پڑھ لی، ایک فارمیلٹی پوری کر لی۔ اللہ کو ہماری ایسی نماز کی ضرورت نہیں ہے، اللہ ایسی نماز ہمارے منہ پہ دے کے مارے گا۔ صبر شکر کے ساتھ پڑھیں کہ اللہ تعالیٰ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہم تجھے ماننے والے ہیں، تیرا ہم شکر ادا کرتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے آخری نبی ہیں اور ہم ان کے امتی ہیں۔ سمجھیں تھوڑی اس بات کو، کیونکہ ہر چیز کی، ہر بات پہ توجہ دینا بہت ضروری ہے۔ جب ہم توجہ دیں گے، کسی بات کو سمجھیں گے، تو ہی ہمیں پتہ چلے گا کہ آگے کی زندگی ہم نے گزارنی کیسی ہے، آگے کا ہم نے اپنے طرز زندگی کو تبدیل کیسے کرنا ہے۔ تو امید کرتی ہوں کہ آج کا ٹاپک آپ کو پسند آئے گا۔ آنے والے ٹائم میں نئے ٹاپک کے ساتھ، نئے ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ جب تک آپ لوگ اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو نیک عمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم آمین۔ اللہ حافظ۔